अस्सलाम वालेकुम बॉयज़, कैसे हो आप सब। अच्छा यार, एक ब्यूटीफुल स्ट्रेटजी है मेरे पास बड़ी सूरतें याद करने की। मैं छोटी छोटी सूरतें सबको आती हैं, जैसे हम सबको, बच्चों को या बड़ों को, कुल हुवल्लाहु अहद, उसके अलावा सूरतुल कौसर, और ये छोटी छोटी सूरतें हम सब याद करते हैं। बड़ी सूरतें याद करने का ना एक बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह स्ट्रेटजी है ये आपके भाई के पास। First of all, I loved to hear Suratul Rahman. I loved it. मतलब माशाल्लाह मुझे बचपन से ना ये सुनने का बड़ा शौक़ होता था। तो मैंने ना ये सुनना शुरू की, तो अब जब मैं सऊदी आया तो आई डोंट नो, इधर ना हर जगह ना, हर मस्जिद में कुरान पाक रेल्स में इन्होंने खुले रखे होते हैं। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कॉन्सेप्ट है, पाकिस्तान में भी आना चाहिए। तो इन्होंने रेल्स में खुले कुरान पाक रखे होते हैं, मतलब तो आपको कैबिनेट में नहीं मिलेंगे, ये खुले कुरान पाक रखे होते हैं। अगर आपने पढ़ने हैं तो आप पढ़ सकते हो। तो आई डोंट नो, मैं कुरान इतना अच्छा पढ़ नहीं सकता, लेट मी बी ऑनेस्ट। तो मैंने सूरतुल रहमान पढ़ना शुरू कर दी, बिकॉज आई यूज़ टू हेयर इट अ लॉट। सो मुझे इसके एक्सेंट में भी आसानी थी, और मैंने कहा यार चलो इजी से शुरू कर लेते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आई recited it every day, and one day, maybe 15-20 days, I recited it every day. So one day it came in my mind that why not I should try to मैं हिफ्ज़ क्यों ना करूँ इसको। क्योंकि मैं अब जब पढ़ता था ना, मुझे इतनी आदत हो गई थी कि जब मैं पढ़ता था ना तो मैं ज़ुबानी भी पढ़ लेता था कुछ आयतें। तो मैंने कहा कि चलो याद भी कर लेते हैं। तो उसके बाद मैंने हिफ्ज़ करना शुरू की। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 3 नमाज़ों के अंदर हिफ्ज़ कर ली। मतलब 3 नमाज़ें के बाद मैंने याद की, एक पेज पहले, फिर एक पेज, एक नमाज़ के बाद फिर एक पेज, एक नमाज़ के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये 3 नमाज़ों में ये सूरत याद कर ली, हिफ्ज़ कर ली। क्यों? क्योंकि मैंने इसको पहले बहुत ज़्यादा सुना, फिर मैंने इसको बहुत ज़्यादा पढ़ा, और फिर मैंने इसको बहुत ज़्यादा हिफ्ज़ कर लिया। तो इससे आपका एक्सेंट भी अच्छा है, और इसमें आपका गलती भी नहीं होगी ऑब्वियसली, क्योंकि आपने पहले प्रोज से सुना है, फिर आपने पढ़ा है ख़ुद, और अपने एक्सेंट को और मज़ीद अच्छा किया, और फिर आपने हिफ्ज़ किया। तो हमें ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि अपने ऊपर चीज़ें मुश्किल नहीं बनाओ। ऐसा करो कि अपने घर में रोज़ तलावत लगा लिया करो किसी भी सूरत की जो आपको पसंद है। आहिस्ता हर सारा कुरान ही नो डाउट हमें करना चाहिए, लेकिन आप अगर शुरुआत किसी भी चीज़ से करोगे तो कुछ तो असर पड़ेगा ही ना। तो आप कोई भी सूरत है जो आपको पसंद है, तो आप अपने घर में रोज़ लगा कर सुन लिया करो। 5 मिनट के 10 मिनट का टाइम दिया करो रोज़, ठीक है। व्हेन यू विल लिसन इट एवरी डे, आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली चढ़ना शुरू हो जाएगी, ऑटोमेटिकली। और उसके बाद आप इसको 20 दिन दो, 20 दिन 20 डेज़ दो, लिटरली 20 डेज़ दो, रोज़ के 10 मिनट सुनो, और अचानक ही आपके दिमाग में चढ़ने लग पड़ेगी। अब आप ऐसा करो कि यार रोज़ एक दफ़ा एटलीस्ट रिसाइट कर लो आप, ठीक है। 20 डेज़ में आपके इतने दिमाग में चढ़ गया कि अब आपको रिसाइट करने में आसानी होगी, और अब आपको एक्सेंट आप अच्छी तरह पकड़ लोगे। तो अब आप रिसाइट करना शुरू कर दो रीड करके, ठीक है। अब आपने रिसाइट करना शुरू करना ना, जब तो आपका एक्सेंट खूबसूरत होना है और आपको मज़ा आना है, मतलब कि पढ़ने में ना, क्योंकि अरबी सबके लिए मुश्किल है पाकिस्तान में। तो फिर जब आपने ऐसा पढ़ना शुरू करना है, यू विल रीच अ स्टेज इन 5 to 10 डेज़ कि आप ज़ुबानी भी कुछ आयतें पढ़ रहे हो। उसके बाद आप 20 डेज़ इसको दे दिए, 40 दिन हो गए। अब 40 दिन के बाद आप जैसे मैंने 3 नमाज़ों के अंदर हिफ्ज़ कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह ये सिर्फ अल्लाह की रहमत है कि मैंने 3 दिनों में हिफ्ज़ कर लिया सूरतुल रहमान। उसी तरह 3 नमाज़ों में, तो उसी तरह आप 3 नमाज़ों में या एक नमाज में या एक दिन में, आप उसको भी बेशक 10 दिन दे देना कि अब मैं 10 दिन में याद कर लूँ, तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगी चीज़ें। तो अगर इस्लाम को आप अपने ऊपर इतना सीरियस नहीं बनाओ और सिर्फ दिन के 10 मिनट दे दो, तो आप कहाँ से कहाँ पहुँच सकते हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इट्स अ ब्लेसिंग कि सूरतुल रहमान मैंने हिफ्ज़ किया। इट्स अ ब्लेसिंग, लिटरली इट्स अ ब्लेसिंग। थैंक यू अल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
اینڈ مجھے لگتا ہے کہ ریلیجن پہ بھی ٹائم دینا چاہیے ہمیں. آئی ول بی آنیسٹ, آئی ایم ناٹ اے ویری نیک بوائے اور نیک گائے, بٹ I try now. I try and I feel good about myself. I am proud of myself. Why not give 10 minutes every day to your religion? Why not? تمہیں کوئی نہیں کہہ رہا کہ تم اچانک ہی جو ہے نا کٹر مسلمان بن جاؤ, نہیں. We don't need to do that. Give it time. Give it time. Give it as much as you can. But stay consistent with it. That's what matters. If you stay consistent with it, you will see the results, very effective results. So it matters a lot. Consistency matters a lot. اگر ایک دن کے 10 منٹ اگر آپ ریلیجن کو دے رہے ہو, trust me, it will make a big difference in your life. You will feel peaceful. Trust me, you will really feel peaceful. So ایک دن کے 10 منٹ اپنے ریلیجن کو دو. جیسے میں نے کہا ہے کہ کوئی صورت آپ کو پسند ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ مسلمان ہو اور آپ کو کوئی صورت پسند نہیں ہے. سب کو کوئی نہ کوئی صورت پسند ہوتی ہے. تو میرے دل میں ہمیشہ سے تھا, بچپن میں میں سنتا تھا نا, الرحمن علم القرآن, یہ سب. اٹ فیلٹ لائک, آئی ڈونٹ نو, ایک وائب آ جاتی تھی کہ یار ویسے قرآن پڑھنا مجھے بہت مشکل لگتا ہے, اینڈ آئی ایم ٹرائنگ ناؤ, بٹ سورۃ الرحمن میں سنتا تھا نا, اٹ فیلٹ لائک الحمدللہ یار کیا بات ہے. تو میں نے حفظ کیا ہے. تو اگر آپ کی کوئی بھی فیوریٹ سورہ ہے جو لمبی سورہ ہے اور آپ یاد کرنا چاہتے ہو, ٹرسٹ می, ٹرائی دس اسٹریٹجی. 20 دن سنو, پھر 20 دن کے بعد ریسائٹ کرنا شروع کر دو, پھر 20 دن اس کو ریسائٹ کرو. 20-25 دن جب ریسائٹ کرو گے, نیکسٹ ڈے یو ڈونٹ ایون نیڈ ٹو گیو اٹ ٹائم. آپ آنکھیں بند کر کے پڑھنا شروع کرو اور آپ کو حفظ ہوگی. لٹرلی آئی ایم ناٹ کڈنگ. الحمدللہ یہ اللہ کی رحمت ہے. تو اس کو اسٹریٹجی کو ضرور فالو کرنا. اف یو وانٹ ٹو فوکس آن یور ریلیجن, ٹرسٹ می, اٹس اے بیوٹیفل اسٹریٹجی. الحمدللہ اللہ گیو می این اپرچونیٹی ٹو ڈو دیٹ, اینڈ may اللہ bless us all. الحمدللہ. اینڈ آئی ہوپ کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں. میں کچھ ویڈیوز میں انفارمیشن دیتا ہوں, اور کچھ ویڈیوز میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتا ہوں, کچھ ویڈیوز میں آپ لوگوں کو اپنی پروگریس بتاتا ہوں. دا ہول پوائنٹ از وائی بی نارمل وین یو کین میک اے ڈفرینس. دیٹ از دا ہول پوائنٹ آف می میکنگ مائی ویڈیوز اینڈ گائیڈنگ یو آل, اینڈ آلسو شیئرنگ مائی پروگریس اینڈ آل آف دیٹ. It matters a lot. So why be normal if you can make a difference? You have a purpose. Everybody has a purpose. You're not here to just eat and get married. میں نے دیکھا ہے literally 90% ہم میں پاکستانیوں میں اپنے آپ کو بھی شامل کر رہا ہوں, because I am proud of being a پاکستانی. بٹ جو غلط ہے وہ غلط ہے کہ 90% ہم پاکستانیوں کی ٹینشن روٹی اور شادیوں کی بھی ہے, کہ وڈا ویاہ اور وڈا ٹڈ. ٹرسٹ می, دس از اے فیکٹ. آئی سویئر اٹ از اے فیکٹ. اینڈ واٹ شوڈ آئی ڈو؟ آئی ہیو ٹو بی آنیسٹ سم ٹائمز. اٹ از دا ٹروتھ. سو وی شوڈ چینج آور مینٹیلٹی. رزق کا وعدہ اللہ کا ہے, شادی کا وعدہ اللہ کا ہے. وی نیڈ ٹو فوکس آن سم ادر تھنگس, کہ دنیا میں جس سے ایک فرق پڑ جائے, یا کسی کی زندگی میں آپ کی وجہ سے فرق پڑے, یا دنیا میں آپ کی وجہ سے کوئی ڈفرینس آئے. وی ہیو اے پرپز اینڈ وی نیڈ ٹو فوکس آن آور پرپز. سو آئی ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے, اینڈ آئی ہوپ, آئی بلیو اینڈ آئی نو دیٹ اٹ از میکنگ اے ڈفرینس, اینڈ اٹ inshallah it will make a huge difference. Why be normal when you can be different? Just question yourself. میرے ساتھ آرگیو کرنے سے پہلے, یا کسی کے ساتھ بھی آرگیو کرنے سے پہلے, just question yourself. Why be normal when you can be different? اللہ تعالیٰ نے نیچے آ کے تو نہیں نا آپ کو بتایا کہ you just here to کھانا کھانا ہے تم نے اور بیاہ کر کے تو بس نکلو بچے پیدا کر کے. اللہ تعالیٰ نے تو کہیں نہیں کہا کہ کھانا کھاؤ اور روٹی کھاؤ اور بس بچے پیدا کر کے نکلو. نہیں بھائی, ہماری زندگی میں کچھ اور بھی مقصد ہے. صرف پیسے کمانا مقصد نہیں ہے. پیسے ہونا لازمی ہے, اٹ از امپورٹنٹ,
بٹ صرف پیسے کمانا مقصد نہیں ہے, صرف کھانا کھانا, بیاہ کر لینا, یہ سب چیزیں یار. وی نیڈ ٹو فوکس آن آور ریلیجن, وی نیڈ ٹو فوکس آن being good in this world, making a difference, and all of these things. I know that I'm not quite there yet, and I know I do mistakes, but I am proud of myself because I'm trying now. So if you want to be proud of yourself, you need to try at least. Because I'm trying, I am already proud of myself. I am not making a huge difference, but I know I will. Why? Because I am trying and trying and trying, and I am not stopping, and that is what matters. If you keep trying, trust me, you cannot lose. If you keep trying, you cannot lose. That's it, man. It's a fact. It's a common sense. It's common sense. Why do you guys don't understand this? کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ تم لوگوں کو, کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. ٹرسٹ می یار, یہ کامن سینس ہے کہ اف یو ڈونٹ گیو اپ, if you keep trying, you will never fail. That is the whole point. And I hope کہ تم لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی, کہ میں دوبارہ کہنے لگوں, I hope کہ تم لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ صرف روٹی, شادی, پیسے یہی زندگی کا مقصد نہیں ہے. یہ تو وعدہ ہی اللہ کا ہے, ان کے لیے کوشش کرو, نو ڈاؤٹ. بٹ وی ہیو اے پرپز, وی نیڈ ٹو فائنڈ دا پرپز. آئی ہوپ کہ تم لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے, کیونکہ مجھے تو آنے لگ پڑی ہے. جن کو نہیں آ رہی, آئی وش کہ آ جائے جلدی. اگر نہیں آئے گی, یو آل ول ریگریٹ. آئی ہوپ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بہتر ہونے کی روز کوشش کرنے کی توفیق دے. دیٹس اٹ. I'll see you guys in the next. السلام علیکم.